बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप देख रहे हैं मुआशरा, मैं हूं जवाद शमसी। हजरत बुल्ले शाह फरमाते हैं, पंज रुकन इस्लाम दे ते छेवां बुलिया टुक, छेवां जेना पूरा होवे पंजो जावन मुख। नाजरीन, आज हमारे मुआशरा में भूख, अफलास और जहालत बहुत कसरत से पाए जाते हैं। आइए मिलके अहद करें कि हमने अपने मुआशरा से, अपने मुआशरा को साले मुआशरा बनाने के लिए जहालत, भूख और अफलास से जान छुड़ाना है और इसका खात्मा करना है। ये उसी वक्त मुमकिन होगा जब हम अपनी सीनियर सियासी क़यादत से रहनुमाई हासिल करें। आज मुआशरा के फोरम पर हमारे साथ मुस्लिम लीग के, पाकिस्तान मुस्लिम लीग के सीनियर रहनुमा आगा साहब मौजूद हैं, कामिल अली आगा, और मैं इनका शुक्रगुजार हूं कि उन्होंने मुझे वक्त दिया और आज इनसे पाकिस्तान के जो इस वक्त सियासी हालात हैं, मारूजी हालात हैं और जो इकनॉमिकल कंडीशन है पाकिस्तान की, उस पर गुफ्तगू होगी। और जो पाकिस्तान में मसाइल आज गरीबों के चल रहे हैं, भूख है, अफलास है, जहालत है, उसके बारे में हम इनसे डिस्कस करेंगे। और आगा साहब को मैं अपने प्रोग्राम में खुशामदीद कहता हूं। आगा साहब, आपका बेहद ममनून हूं कि आपने मुझे मेरे मुआशरा प्रोग्राम के लिए वक्त दिया और आज आपसे हम कोशिश करेंगे कि आवाम की रहनुमाई हासिल कर सकें। जी शुक्रिया। आगा साहब, सियासत ने पाकिस्तानी मुआशरे को क्या दिया? देखिए, सियासत के बगैर तो मुआशरा मुकम्मल नहीं होता और मैं समझता हूँ कि अगर सियासत की सिमत दुरुस्त हो जाए तो मुआशरा मुकम्मल हो जाता। आपने फरमाया कि जहालत, भूख और इफलास इस मुआशरे से हमें ख़त्म करनी चाहिए, यकीनन करनी चाहिए। लेकिन मैं समझता हूँ कि तीन चीज़ें ख़त्म करने की बैक वक़्त ज़रूरत नहीं है। अगर जहालत ख़त्म हो जाए तो भूख और इफलास वैसे ही ख़त्म हो जाएगी। जी, तो मैं ये समझता हूँ कि ये बुनियादी तौर पे अगर हमने जहालत ख़त्म करनी है तो हमें अपनी सियासत को दुरुस्त करना होगा, उसकी सिमत को दुरुस्त करना होगा। जी, हमें अपने आप को दुरुस्त करना होगा, हमारे सियासतदानों को अपनी सिमत बनाना होगी। अल्हम्दुलिल्लाह मैं समझता हूँ कि मीडिया की वजह से आज पॉलिटिकल पार्टीज़ जो हैं उनके अंदर बेहतरी आ रही है। मीडिया अवेयरनेस जो है उसने लोगों को शऊर दिया है और मीडिया अवेयरनेस की वजह से सियासतदान भी महसूस कर रहे हैं कि हमें दुरुस्त करना पड़ेगा अपनी पार्टियों को, अपने आप को। तो ये सिमत यकीनी तौर पे जिस मुआशरे में इब्तला होती है तो बेहतरी की इब्तदा जो है वो एक मुस्बत रवैया होता है। आज चूँकि बेहतरी की इब्तदा हो चुकी है, इसलिए मैं पुरुमीद हूँ कि इंशाअल्लाह इस मुआशरे में, सियासत में तब्दीलियाँ आएंगी। तो आप क्या आप समझते हैं कि हमारी जो पॉलिटिकल जो जमातें हैं, सियासी जमातें हैं, उनके सरबराहान ने कोई मुस्बत रवैया अख्तियार किया है? देखिए, मजमूई तौर पे पूरी सिर्फ सरबराहान को मुर्द इल्ज़ाम ठहराना जो है वो शायद इतना कोई बेहतर अमल नहीं है। पूरा मुआशरा जब ख़राब है और उसमें तब्दीलियों की ज़रूरत है तो कायदीन के अंदर भी तब्दीलियों की ज़रूरत है। ये उसी मुआशरे की लीडरशिप है जो मुआशरा चल रहा है। नहीं, तो आप इसमें ये समझते हैं कि तब्दीली नीचे से शुरू होगी या ऊपर से? मैंने किया कि जब आम आदमी को शऊर आएगा और वो शऊर जो है वो उसके तकाजे जो हैं वो ये हैं कि लीडरशिप अपने आप को दुरुस्त करेगी और यकीनी तौर पे जब उनको ज़रूरत महसूस हो रही है। अब मैं मिसाल दे सकता हूँ, बहुत सारी जमातें हैं जिनके ऊपर बहुत सारे इल्ज़ामात थे। आज वो अपने ऊपर इल्ज़ामात को छोड़कर उन इल्ज़ामात को इस तरीके से निभा रही हैं कि आज वो कई जमातें जिनके ऊपर इल्ज़ाम थे, इस इलाकाई जमातें थी, उनके इल्ज़ाम थे कि ये बता लेते हैं, आज वो कह रहे हैं जी बता ख़त्म करें। अल्टीमेटम्स आ रहे हैं उनकी तरफ से। तो ये मैं समझता हूँ कि ये एक तब्दीली का अमल है। या ये एक तब्दीली इस वजह से तो नहीं आ रही
کہ ایک تو وہ تینوں جماعتیں جن کی طرف آپ اشارہ کر رہے ہیں وہ تینوں حکمران ہیں وہاں پہ، اور ایک دوسرے پہ تینوں کیچڑ اچھال رہے ہیں اور ذمہ داری لینے پہ کوئی تیار نہیں ہے. اور ایسا تو نہیں آغا صاحب کہ کہیں دیکھا دیکھی جس جماعت کے نام بھتہ لگتا تھا پہلے، کوئی دوسری جماعت بھی دیکھا دیکھی لینا شروع ہو گئی ہو، ان کا بند کرانے کے چکر میں وہ کہہ رہے ہوں گے کہ اپنا بھی بند ہو جائے؟ نہیں، میں نہیں ایسا سمجھتا، کیونکہ عام آدمی جو ہے وہ اس کی اویئرنیس اتنی بڑھ گئی ہے کہ اب لوگ جو ہیں وہ برملا اپنے مسائل کا اظہار کرتے ہیں. ان کے پاس مسائل کے اظہار کے لیے ایک میڈیا جو ہے وہ سامنے آ گیا ہے، اور وہ اس کی انٹیلیجنس سے میں سمجھتا ہوں کہ یہ بہتری کا عمل شروع ہوا ہے. وہ جب کچھ کہہ سکتے ہیں تو وہ کہتے ہیں کہ فلاں جو ہے وہ یہ کر رہا ہے. جب وہ کہتے ہیں تو تبدیلی کا عمل شروع ہو گیا. اب لوگوں کو ضرورت محسوس ہو رہی ہے. اب آپ تین جماعتوں کی بات کرتے ہیں، تین جماعتیں جو ہیں تینوں کی تینوں کیا کہہ رہی ہیں؟ تینوں یہ کہہ رہی ہیں کہ اس کو ختم کیا جائے، لیکن الزامات تینوں ایک دوسرے پہ لگا رہے ہیں. بالکل، اس میں کوئی شک نہیں، آپ درست فرما رہے ہیں. یہ الزامات باری باری تینوں پر تھے، اب بھی وہ اس پہ وہ سٹینڈ کرتے تھے، وہ اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ ان کے اوپر تھے. دیکھیں جی، ان کا اور جو لوگ وزیر داخلہ ہے جس نے یہ اس پہ کچھ انہوں نے کوئی قانونی کارروائی ان کے خلاف کرنی ہے، اسی پہ وہ بھتہ خوری کا الزام لگا رہے ہیں جو ان کے مخالفین ہیں. نہیں، دیکھیں، اب اگر میں چونکہ یہ چاہ رہا ہوں کہ جو ہماری گفتگو ہے اس میں حقائق شامل رہے. میں بھی ایک پولیٹیکل بندہ ہونے کے ناطے میں بھی اس گفتگو کے اندر سیاست کھیل سکتا ہوں، لیکن میں نہیں کھیل رہا، میں حقائق بیان کر رہا ہوں. وہ یہ ہے کہ ہر الزام کے ساتھ لوگ ثبوت کے ساتھ سامنے آئے ہیں. ہر الزام کے ساتھ جس جماعت پر جس نے الزام لگایا، جس کسی نے بھی الزام لگایا، وہ سچ تھا، اس کے اندر اس نے حقائق بیان کیے، اور بیان کرنے کے بعد یہ عمل شروع ہوا کہ آج تینوں جماعتیں، آپ پیپلز پارٹی کو دیکھ لیں، ان کے جس گروپ کے اوپر بھتہ خوری کا الزام تھا انہوں نے اس کو کالعدم قرار دے دیا. یہ تبدیلی کا عمل ہے اور عملی ثبوت ہے. اور آپ ایم کیو ایم کو دیکھیں تو ایم کیو ایم آج بآواز بلند مطالبہ کر رہی ہے کہ اتنے روز کے اندر اگر اس کے اوپر عمل نہ ہوا تو ہم اپنا لائحہ عمل بیان تیار کریں گے. تو یہ میں سمجھتا ہوں کہ یقینی طور پہ ایک مثبت عمل ہے اور رویہ ہے جو شروع ہو چکا ہے. جہاں سے ہم نے بات شروع کی تھی جی، وہ یہ تھی کہ اب یہ کوئی تبدیلی آئے گی، نہیں آئے گی؟ آئے گی، یقیناً آئے گی. جب ایجوکیشن بڑھتی ہے، جب جہالت ختم ہوتی ہے تو پھر بھوک اور افلاس ختم ہوتے ہیں. یہ سارے عمل جو ہیں میں سمجھتا ہوں کہ یہ علم کا جو جادو ہے وہ چل رہا ہے. جب لوگوں کو کہ علم میں آتا ہے کہ حقائق کیا ہیں تو تبدیلی جو ہے وہ یقینی ہو جاتی ہے. اب یہ الحمدللہ ہم یہاں پہ کھڑے ہیں کہ جماعتوں کے اندر تبدیلی کا عمل، بہتری کا